अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल ख़ज़ा की आखिरी शाम, नाहिद चौधरी, राइटर नाहिद चौधरी। फैसल ने टैली का दरवाज़ा खोलते हुए बताया। थोड़ी देर बाद वो घर के सामने उतर रहे थे। लैला, सना, बीना और राहील बैडमिंटन का डबल्स खेल रहे थे। लैला और सना पार्टनर थी, जबकि राहील और बीना जीत रहे थे कि अचानक ही सना की नज़र आजिब पर पड़ी तो रैकेट फेंक कर भागी। ए सनी, ये बेईमानी है, राहील चीखा, लेकिन फिर सना के साथ आते हुए आजिब को देखकर इसके गले लग गया। इन्फॉर्म ही कर देते, मैं लेने आ जाता। राहील ने इसका हाथ ज़ोर से दबाया। इट्स ऑल राइट, इनसे मिलो, मेरे साथी फैसल हैं और ये ज़बरदस्ती आए हैं। फैसल ने इसकी बात दरमियान में उचक ली तो राहील ने हंसते हुए इसका हाथ पकड़ लिया। आप बंदे अपनी ही कैटेगरी के लगते हैं, इसलिए गर्मजोशी से खुश आमदीद। चलो लड़कियों, कुछ खाने पीने का बंदोबस्त करो, राहील खासी रफ्तार से बोला। तो लैला और सना ने एक साथ इसे घूरा। 1 मिनट भई, तारुफ अभी अधूरा है, आजिब ने हाथ के इशारे से रोका। फैसल, ये सना है, मेरी और राहील की मुश्तरका बहन। ये मेरी बड़ी भाभी हैं और ये लैला हैं, हमारी बचपन की साथी और पड़ोसी। फैसल ने तीनों को ही सलाम किया, जिसका जवाब नरम नरम मुस्कुराहट से मिला। आजिब के इशारे पर राहील फैसल को लेकर अंदर चला गया, जबकि बीना को इसने वहीं रोक लिया। क्यों भाभी जी, सब खैरियत तो है ना? आजिब ने आहिस्ता से पूछा। हाँ भाई, खैरियत ही है, बीना मुस्कुरा दी। डैडी का मूड कैसा है? एक लिहाज से तो डैडी का मौक़िफ़ दुरुस्त है। वाकई लड़कों को ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए। देखो ना, माँ बाप कितनी मुश्किलों से औलाद को परवान चढ़ाते हैं। जब वो औलाद के दुख सुख देखते हैं तो इनकी खुशियाँ देखने का हक भी इन्हीं को होता है। ये क्या कि पाला पोसा तो उन्होंने, और औलाद अपने आप ही अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला करके इनको अपनी खुशी में शरीक किए बगैर चली आ रही है। बीना ने बड़े मदबराना अंदाज में धीमे से सारी बात कह दी और हमाद भाई। आजिब दानिस्ता रुक गया। वो ये कहना चाह रहा था कि हमाद दुरुस्त है या? बेशक, हमाद ने भी अच्छा नहीं किया। बाई गॉड, मेरे अम्मी अब्बू ने इनसे कहा था कि आप पहले अपने वालिदैन से राब्ता कायम कीजिए, इनसे हमारी बात करवाइए, लेकिन हमाद ने हर बार इतने मजबूत अंदाज में बात की कि मजबूरन सबको मानना पड़ा। बीना के अंदाज में खजालत भी झलक रही थी, शर्मिंदगी भी झलक रही थी। ये वाली भाभी कैसी हैं? आसिफ ने बड़ी इश्तियाक से पूछा। अमेरिकन है, डैडी को गुस्सा इसी बात का है कि जवाद ने शादी इस्लामी तरीके से नहीं की और फ्लोरा भी गैर मुस्लिम ही है। बीना की आवाज़ बहुत मदहम थी। जवाद भाई क्या कहते हैं इस सिलसिले में? यही कि अब वो फ्लोरा को मुसलमान करके ही लाएंगे। अच्छा अब बस करो, वो तुम्हारा दोस्त क्या कहेगा? बीना ने इसे याद दिलाया तो आजिब ने तेज़ी से अंदर की तरफ भागा। फैसल सबके साथ ऐसे फ्री हो गया था जैसे वो एक फैमिली मेंबर हो। अलबत्ता लैला और सना खासी लिए दिए रहती। आसिफ से भी खासी नाराज़गी थी, लेकिन इजहार का मौका नहीं मिल रहा था। इस दिन सना ने लैला को फ़ोन करके बुलाया। दोनों का शॉपिंग का प्रोग्राम था, जिसके लिए राहील और आसिफ का साथ होना ज़रूरी था, लेकिन फैसल एक थर्ड पर्सन को लेकर जाना मंजूर न था। सनी, तुम चलो, इस आज़ब के बच्चे को चुपके से ले आओ। मैं अपना हैंड बैग तो भूल ही गई, लेकर अभी आई, लैला ने जल्दी जल्दी कहा और अपने गेट की तरफ बढ़ गई। सना ने वहीं खड़े खड़े मौसम के तेवर देखे। खिलाफ मामूल नीलगियों आसमान धीरे धीरे स्याह बादलों तले छुप रहा था। हवा में भी खासी ठंडक उतर आई थी। वो अंदर जाना तो भूल ही गई थी और वहीं लॉन चेयर पर आ बैठी। हरा बड़ा लॉन, कुछ रंग खिले हुए फूलों ने इसे आगे बढ़ने ही ना दिया। फैसिल और आजिब दोपहर को थके हुए आकर ऐसे बेसुध हुए कि कुछ होश ही ना रहा। इस वक्त भी आजिब का हाथ सोते में इस जोर का लगा कि हड़बड़ा के उठ गया। खिड़की का पर्दा हटा हुआ था, शफाफ शीशों के पार मौसम बहुत दिल फरेब लगा तो वो घड़ी देखता हुआ खिड़की के सामने आ खड़ा हुआ। पूरे लॉन का तायराना जायजा लेती हुई आंखें सना पे आ रुकी, जो गुलाबी लिबास में मौसम की खूबसूरती का ही हिस्सा लग रही थी। आजिब ने करवट बदली तो वह कपड़े लेकर जल्दी से बाथरूम में घुस गया। क्यों सनी, तैयार हो गया? वो सुस्तल वजूद लैला ने गेट में घुसते ही पूछा। ओह, मैं तो भूल ही गई। सना घबरा कर खड़ी होगी। व्हाट? मैं अभी गई और अभी आई आसिफ भाई के साथ, सना कहती हुई अंदर चली गई। उफ आसिफ भाई, आप अभी तक लेटे हुए हैं। मैंने
آپ سے کل کہا بھی تھا، شکر ہے اس وقت وہ آپ کا دم چلا غائب ہے۔ چلیے اب جلدی سے نکل چلیے ورنہ وہ مصروف آ جائیں گے، ہم تو ترس ہی گئے ہیں آپ کی کمپنی کو۔ عازب اسے اشارہ ہی کرتا رہ گیا اور ثنا رکے بغیر ایک ہی سانس میں کہہ گئی، یہ اشارہ کیوں کر رہے ہیں؟ اب ثنا نے غور کیا تو پوچھا، وہ یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ دم چلا بھی یہی موجود ہے۔ فیصل تولیے سے بال خوش کرتا ہوا سنجیدگی سے بولا تو ثنا پہ جیسے گڑھو پانی گر گیا، پانی پڑ گیا۔ کتنی غلط حرکت سرزد ہو گئی تھی اس سے۔ آئی ایم سوری، میرا یہ مطلب نہیں تھا، ثنا رک رک کے یہی کہہ سکی۔ میں نے کب کہا کہ آپ کا یہ مطلب تھا؟ آپ کا بھائی آپ کو مبارک ہو، میں شام کی فلائٹ سے سچ مچ غائب ہو جاؤں گا، فیصل گمبھیر آواز میں بولا تو عازب اٹھ کر اس کے قریب آ گیا۔ لیو اٹ یار، اتنی سی بات کو اتنا مائنڈ کیوں کر رہے ہو؟ عازب نے اس کے شانے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے نرمی سے کہا، تمہارے لیے ہوگی یہ اتنی سی بات، میں کسی کے دل و دماغ کا بوجھ بن کر نہیں رہنا چاہتا، کسی کو کفر میں مبتلا کرنا بھی اسلامی اصولوں کے خلاف ہے۔ فیصل نے ثنا کے جھکے ہوئے سر کو دیکھتے ہوئے قطعیت سے کہا، اور کون سے اسلامی اصول پورے کرتے ہیں آپ؟ ثنا نے جل کر پوچھا، مصروف زیادہ ہی اکڑ رہے تھے۔ چلیے میں نے تو پھر بھی کچھ پورے کر دیے، آپ کو تو اتنی بھی توفیق نہیں ہوئی، کم از کم مہمان ہونے کا ہی خیال کر لیتی۔ فیصل بھی باقاعدہ میدان جنگ میں اتر آیا۔ آخر کیسے مانو گے؟ سنی نے سوری بھی کیا ہے۔ عازب زچ ہو کر بولا، شکریہ تمہاری مہمان نوازی کا، آئندہ سوچ سمجھ کر ہی کہیں جانے کا فیصلہ کروں گا۔ فیصل نے اپنا بیگ کھولتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، ویسے ایک بات تو مانو گے تم؟ عازب اس کے قریب آ کر ذرا آہستہ آواز میں بولا۔ فیصل نے ناراض نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ یہ کہ ایسی بات کہی کس قوم نے ہے؟ یہ قوم ذرا کم ہی عقل مندی کی باتیں کرتی ہے۔ عازب نے بڑی رازداری برتتے ہوئے کہا، تمہارا مطلب ہے احمق قوم؟ فیصل زور سے چیخا، اس وقت تو تم نے حماقت کا ثبوت دیا ہے۔ عازب نے ہونٹ بینچ کر کہتے ہوئے ثنا کی موجودگی کا احساس دلایا تو فیصل زور سے ہنس پڑا۔ تمہاری اس بات پہ عام معافی کا اعلان کرتا ہوں، اس نے کنکھیوں سے ثنا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تو ثنا جل کر جلدی سے باہر نکل گئی اور وہ دونوں دوست ایک بار پھر ہنس پڑے۔ کیا ہوا؟ لیلا نے ثنا کو غصے میں آتے دیکھ کر پوچھا تو ثنا نے خود کو ملنے والا خطاب اور ساری بات لیلا کے گوش گزار کر دی۔ یہ عازب کے بچے نے کہا، لیلا نے غصے سے پوچھا۔ نہیں، عازب بھائی نے خود۔ ثنا ہونٹ لٹکا کر بولی، یہی مطلب ہے میرا۔ لیلا زور سے بولی، ساری پٹی اس فیصل نے پڑھائی ہے۔ ثنا نے عازب کو باعزت بری کر دیا، اور وہ تو جیسے ننا چوزا ہے نا۔ لیلا نے عازب کو ہی مود الزام ٹھہرایا، تو پھر آؤ چلتے ہیں بازار، مالی بابا سے کہہ جاتے ہیں کہ ہم لوگ ان کا انتظار کر رہے ہیں، جلدی سے آئیں۔ جب وہ آئیں گے تو آگے سے ہم غائب ہوں گے، مالی بابا ان سے یہ کہیں گے کہ ہم تیار ہو رہے ہیں۔ ثنا نے جلدی اسے سارا پروگرام بتایا تو لیلا نے فوراً بیگ کندھے سے لٹکایا اور چل دی۔ یار اور کتنی تیاری کرنی ہے ان خواتین کو؟ فیصل نے لان میں عازب کے ساتھ چکر لگاتے ہوئے پوچھا۔ ظاہر ہے بھائی، یہ خواتین کی تیاری ہے، ہماری نہیں، عازب نے گھڑی میں دیکھتے ہوئے کہا۔ 6 تو وہ کب کے بجا چکی ہیں، اب تو آپ کی تیاری نے خواتین کی تیاری کو بھی مات دے دی ہے۔ آپ کی تو ٹائیوں کی میچنگ ہی نہیں ہوتی۔ رحیل نے جانے کہاں سے بوتل کے جن کی طرح موجود ہوا۔ یہ آپ کی سواری کہاں سے آ رہی ہے؟ اور آپ کب سے خواتین کے صف میں شامل ہو چکی ہیں؟ ان سے ہمدردی کا بخار کچھ زیادہ ہی چل رہا ہے۔ فیصل جل کر بولا، ویسے کتنی دیر ہو چکی ہے؟ لان کی پمائش کرتے ہوئے رحیل نے بڑے اطمینان سے دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ مجھے تو لگتا ہے جیسے صدیاں بیت گئی ہیں، فیصل نے کسی فلمی ہیرو کی طرح نقل اتارتے ہوئے کہا۔ یار 1 گھنٹہ ہو گیا ہے لیکن ان کی تیاری ختم ہونے میں ہی نہیں آ رہی، عازب زچ ہو کر بولا۔ ویسے کہاں جانے کا ارادہ تھا؟ رحیل نے تجسس سے پوچھا۔ شاید طارق روڈ، یا عازب نے کچھ سوچ کر کہا، لیکن مجھے تو وہ لوگ اردو بازار میں ملی تھی۔ راہیل مزے سے بولا، یہ کب کی بات ہے؟ فیصل نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا۔ آج کی، بلکہ اب سے آدھا گھنٹہ پہلے کی۔ راہیل کا اطمینان قابل دید تھا۔ اور تم وہاں کیا کرنے گئے تھے؟ عازب نے اسے گوڑا۔ بھائی پڑھنے والے لکھنے والے بچے ہیں، کچھ کتابیں چاہیے تھی، راہیل نے لاپرواہی سے کہا۔ اور اتنی دیر سے ہمیں بیوقوف بنا رہے تھے، فیصل چیخا۔ بنا رہا تھا؟ کیوں مذاق کرتے ہو چندا، اب بنے بنائے کو؟ رحیل نے فیصل کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر پیچھے کھسکتے ہوئے کہا اور اس کے قریب آنے سے پہلے ہی بھاگ کھڑا ہوا۔ عازب، میں اس انتظار کی قیمت لینا چاہتا ہوں۔ فیصل اس کے قریب آ کر سنجیدگی سے کہنے لگا۔ مثلاً کیا؟ عازب نے مسکرا کر پوچھا۔ لیکن اس کے لیے رحیل کی خدمات ضرور ہوں گی، فیصل کچھ سوچ کر بولا۔ کیسی خدمات؟ عازب چونکا۔ یہ تو اس کے پاس جا کر ہی بتاؤں گا، فیصل آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ اس وقت تو ناممکن ہے، تھوڑی دیر بعد ڈنر کے لیے صدائیں ملنی شروع ہو جائیں گی۔ عازب نے اسے ٹالا۔ کتنے دن رہ گئے ہیں ہمارے جانے میں؟ فیصل نے پوچھا۔ تمہیں نہیں یاد؟ عازب نے منہ بنایا۔ دل نہیں چاہتا یاد کرنے کو، فیصل نے گہری سانس لی۔ کیوں اتنا بھاگ گیا ہے روشنیوں کا شہر؟ عازب مسکرا دیا۔ یہ تو خیر ایک الگ بات ہے، اصل میں تو سینئر کی ایکسٹرا محبتیں یاد آ رہی ہیں۔ فیصل
نئے لہجے کو دردناک بنا کر بولا۔ محبتیں، عازب نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے دوہرایا۔ تم اول درجے کے بیوقوف آدمی ہو جسے یہ تو پتہ ہی نہیں کہ سینئر ہمارے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں۔ ہم نے کبھی اس الیکٹرک پول کے گرد 50 چکر لگائے ہوں تم نے کبھی اس الیکٹرک پول کے گرد 50 چکر لگائے ہوں یا بغیر پیاس کے کئی گلاس پانی پیا ہو تو جب ہی پتہ چلے نا، فیصل چڑ کر تیزی سے بولا۔ تو عازب بے تحاشا ہنس پڑا۔ ظاہر ہے بے شریف لوگ تو اس سے محروم ہی رہتے ہیں۔ آخر وہ ہنسی روک کر کالر پر سے فرضی گرد جاڑتا ہوا اس سے مزید چراتا ہوا بولا۔ تو فیصل مکہ تان کر اس کی طرف لپکا، جبکہ بینا انہیں بلانے وہیں چلی آئی۔ فیصل تمہارا فون ہے۔ میرا؟ فیصل خیرت سے کہتا ہوا وہیں رک گیا۔ ہاں ظاہر ہے تم اپنی امی کو تو بتا کر آئے ہوگے۔ بینا نے اس کی حیرت پہ اسے بغور دیکھا۔ انفیکٹ میں کسی کو بھی بتائے بغیر آیا ہوں، گھر میں۔ فیصل پریشانی سے بولا۔ ہو سکتا ہے تمہارے ابو آئے ہوں تو اکیڈمی والوں نے انہیں عازب کے بارے میں بتایا ہو۔ بینا پرسوچ انداز میں بولی۔ انہیں کیا ضرورت پڑ گئی؟ فیصل ہولے سے بڑبڑایا۔ کیا بات ہے؟ تم اتنے ڈپریس کیوں ہو گئے ہو؟ عازب نے آہستہ سے پوچھا۔ کچھ نہیں یار۔ اب کتنے بجے فون آئے گا بابی؟ عازب سے کہہ کر بینا سے پوچھا۔ 8 بجے۔ تو پھر چلیے 7:30 تو ہو چکے ہیں یہیں پر۔ عازب کہتا ہوا اندر کی طرف چل پڑا تو دوسروں نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ پھر جب تک فون نہ آیا فیصل نے کسی سے بات نہ کی، سامنے دیوار پہ لگے وال کلاک کو گھورتا رہا اور پھر پورے 8 بجے ٹیلی فون میں حرکت ہوئی۔ فیصل نے ٹیلی فون کی طرف بڑھتے ہوئے عازب کی طرف دیکھا تو عازب ایک لمحے کے بعد کمرے سے باہر نکل گیا۔ تقریباً 15 منٹ تک فیصل مصروف رہا۔ اس کے بعد وہ خاموشی سے عازب کے کمرے کی طرف بڑھ گیا جہاں وہ بھی ٹھہرا ہوا تھا۔ صدف نے کچھ دیر خاموش رہ کر اچانک کہا، وٹ؟ عاطف زور سے بریک لگا کر پیچھے مڑ کر دیکھنے لگا۔ صدف کا دل ڈرک اٹھا۔ زارا بھی اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میرا مطلب ہے اب ہم وہاں نہیں جائیں گے، صدف نے رک رک کر کہا۔ کیوں؟ زارا کے ہی منہ سے نکلا، ورنہ عاطف تو خاموشی سے اس کی طرف دیکھ کر رہ گیا۔ پلیز میجر صاحب، آپ ہمیں اسٹیشن پر یا کوچز والے اڈے پہ پہنچا دیں، میں اب واپس جانا چاہتی ہوں، صدف نے جھجک کر کہتے ہوئے پلکیں اٹھائی اور ذہانت سے چمکتی سیاہ آنکھوں سے ٹکرا کر پھر جھک گئی۔ میں اس تکلیف کے لیے معافی چاہتی ہوں، صدف نے دھیمی آواز سے پھر کہا۔ آپ کو شاید دوسروں کے حصے کی بات بھی خود ہی کرنے کی عادت ہے۔ عاطف کی باری اور سنجیدہ آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ صدف بلا مزید کیا کہتی؟ دوسرے زارا نے بھی خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ جیپ دوبارہ طوفانی سپیڈ میں روانہ ہو چکی تھی۔ تینوں خاموش تھے۔ تیز رفتاری پہ دل باہر نکلتا محسوس ہو رہا تھا۔ کافی وقت بیت چکا تھا لیکن نہ تو اسٹیشن آیا اور نہ ہی بسوں کا اڈا نظر آیا۔ زارا، ہم لوگ کتنے بے بس ہو گئے ہیں، یہ صاحب بھی ایسے روب ڈال رہے ہیں جیسے ہماری زندگی کے مالک بن چکے ہوں۔ اگر خودکشی حرام نہ ہوتی تو ضرور کر لیتی۔ جوش سے صدف کی آواز اونچی ہو گئی۔ آپ لوگ شاید چائے پینا چاہ رہی ہیں؟ عاطف نے رفتار دھیمی کرتے ہوئے بے تکلفی سے پوچھا۔ پلیز عاطف صاحب، ہمیں مزید زیر بار نہ کریں اور اسٹیشن چھوڑ آئیے۔ صدف نے خشک لہجے میں اسے مخاطب کیا۔ کون سے اسٹیشن؟ لاہور کے؟ کیونکہ اب تو اسی کے قریب ہیں۔ عاطف مزے سے بولا۔ او خدایا! زارا کے منہ سے نکلا۔ بے خبری بھی کبھی کتنی اچھی ہوتی ہے، لیکن اتنی کیا بے خبری کہ ہم ایک شہر سے دوسرے شہر میں داخل ہو گئے اور آپ لوگ مراقبے سے باہر ہی نہیں نکلی۔ مجھے ڈر ہے کہ آپ اپنی اس حماقت کے سوگ میں اگلی زندگی کی کامیابیوں میں رکھنا ضرور ڈالیں گی۔ فارگیٹ اٹ، عاطف نے رسانیت سے کہتے ہوئے جیپ روک دی۔ صدف نے ڈرتے باہر نظر ڈالی۔ وہ لوگ اپنے ہاسٹل پہنچ چکی تھی۔ میں ٹھیک جگہ پہنچا ہوں نا؟ عاطف نے ان کی طرف مڑتے ہوئے تائید شاہی۔ صدف کو اپنے خیالات پہ شرمندگی ہو رہی تھی۔ اوکے میجر، تھینک یو سو مچ، امید ہے آئندہ بھی آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ میں تو لاہور میں ہی رہتی ہوں، اندر آئیے نا، آپ کو اپنے ہاسٹل کی لاجواب چائے پلواتے ہیں۔ زارا بات کے اختتام پر ہنس پڑی۔ شکریہ، اگر کبھی ادھر آنا ہوا تو ضرور، اب اجازت دیجیے۔ عاطف نے کن اکھیوں سے صدف کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کبھی پر زور دے کر کہا۔ صدف بے چینی سے ہاتھ مل رہی تھی۔ نہیں پلیز، آپ یقیناً تھک گئے ہوں گے، تھوڑی دیر ریسٹ کر لیں۔ زارا کی عقل مندی پہ صدف نے ممنون نظروں سے اسے دیکھا۔ اگر فوجی بندے ذرا سی ورزش سے تھکنے لگے تو سرحدوں کی حفاظت کر چکے، عاطف تفاخر سے بولا۔ صدف، تم ہی کہہ کر دیکھو۔ زارا نے صدف کو گھورتے ہوئے اکسایا۔ وہ چپ کا روزہ رکھ کر بیٹھ گئی تھی۔ کاش میں اپنے محسن کی نیکی کا کچھ صلہ دے سکتی، صدف نے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے فلسفیانہ انداز میں کہا۔ صدف نے ناگواری سے اس کی طرف دیکھا۔ آپ کے ان باری برکم الفاظ پہ مجھے جوش آ گیا تو کچھ لے کر ہی جاؤں گا، عاطف نے اس کی طرف غصے سے دیکھتے ہوئے کہا۔ زارا بھی صدف کی طرف دیکھ کر ہنس پڑی۔ مثلاً کیا لے کر جائیں گے؟ اس نے دلچسپی سے پوچھا۔ صدف گھبرا کر معصومیت سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ ہو سکتا ہے انہیں ہی واپس لے جاؤں، صدف کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس نے بے ساختہ سرگوشی کے انداز میں کہا۔ زارا کہکا لگا کر ہنس پڑی۔ صدف نے سرد موسم میں بھی پیشانی پہ پسینے کے قطرے محسوس کیے۔ درکتے دل کے ساتھ
زارا کے منہ پر ہاتھ رکھ دیے کہ دیکھنے والے تو نکتے سے کہانی بنا لیں گے۔ عاطف خود بھی اس سچویشن سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ ڈونٹ بی سلی زارا، صدف جھنجھلا کر بولی، پھر عاطف سے کہنے لگی، آپ کو ایسے نہیں کہنا چاہیے تھا۔ وہ ناراض سے لہجے میں بولی، ٹھیک کہتی ہیں آپ، اتنی جلدی نہیں کہنا چاہیے تھا۔ عاطف نے دونوں ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں ڈالتے ہوئے اطمینان سے کہا تو زارا منہ پہ ہاتھ رکھ کر اندر بھاگ گئی۔ میرا مطلب ہے کہ صدف مناسب لفظوں کی تلاش میں پل بھر کو خاموش ہو گئی۔ آپ کا مطلب جو بھی ہو، میرا مطلب یہ ہے کہ میں ہمیشہ آپ کا ساتھی بننا چاہتا ہوں۔ سمجھ میں نہ آئے تو فون کر کے پوچھ لیجئے گا، بعض کام جلدی ہی کرنے پڑتے ہیں کیونکہ میں تو پہلے ہی کافی لیٹ ہو چکا ہوں۔ امید ہے بغیر اطلاع کے کراچی نہیں جائیں گی۔ اوکے، خدا حافظ۔ عاطف نے گمبھیر لہجے میں کہتے ہوئے اس کے حیران سراپے پہ بھرپور نظر ڈالی اور ہلکے سے سلوٹ مار کر دوبارہ جیپ میں بیٹھ گیا۔ جیپ تیزی سے واپسی کے لیے جا رہی تھی۔ صدف جیسے بے دم سی ہو کر وہیں کھڑی رہ گئی۔ بھلا ایسے کام اتنی جلدی ہوتے ہیں؟ اب آ بھی جاؤ، مصروف جلد ہی واپس آئیں گے۔ زارا نے دوبارہ اس کے قریب آتے ہوئے اسے چھیڑا۔ بکو مت۔ صدف نے غصے سے اس کا ہینڈ بیگ پٹکا اور چل پڑی۔ خیریت کیا کہہ کر گئے ہیں بیچارے؟ زارا اس کے پیچھے لپکی۔ کم صبر سے کام لو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی تکرار پہ بولنا پڑا۔ کیسے کر لو؟ تمہیں تو پتہ ہے میری عادت کا۔ دیکھو کہیں مر ہی نہ جاؤں۔ زارا نے ایکٹنگ کی۔ ان کی چند کلاس فیلوز دھوپ میں بیٹھی تھی، اشارے سے بلانے لگی، لیکن زارا نے اس کے شانے پہ مضبوطی سے ہاتھ رکھتے ہوئے سیڑھیوں کی طرف دھکیلا۔ جونیئر فیوچر ڈاکٹرز آ جا رہی تھی، اس لیے زارا کو چپ ہی رہنا پڑا۔ صدف، تمہارے گھر سے فون آیا تھا؟ اس کی پڑوسن نے دیکھتے ہی بتایا۔ اچھا، تم نے کیا بتایا انہیں؟ صدف نے درکتے دل سے پوچھا۔ یہی کہ تم ماموں کے گھر گئی ہو، زیبا بتا کر آگے بڑھ گئی۔ ویسے بھی لنچ ٹائم ہو رہا تھا۔ زارا نے جلدی سے تالا کھولا۔ اب امی پوچھیں گی تو کیا جواب دوں گی؟ صدف کی جان پر بن گئی۔ کہہ دینا کہ گئے تھے، زارا نے لاپرواہی سے مشورہ دیا۔ اگر انہوں نے ماموں سے پوچھ لیا یا ماموں کا فون آ گیا تو وہ پوچھیں گے کہ ہم رات کہاں رہے۔ صدف بری طرح گھبرا رہی تھی۔ یار ختم بھی کرو، ہینڈل کر لیں گے۔ میں کہہ دوں گی راستہ بھولنے کی وجہ سے اپنے چچا کے گھر چلے گئے تھے، تم بس میجر صاحب کی سناؤ کیا کہہ کر گئے ہیں؟ زارا نے تیزی سے کہتے ہوئے آخر میں اشتیاق سے دریافت کیا۔ او نہ ہو، مجھے اتنے بڑے آدمی سے اتنی جلد بازی کی توقع نہیں تھی۔ صدف نے کھڑکی کے دروازے کھولتے ہوئے ناگواری سے کہا۔ کیا مطلب؟ زارا نے تیوریاں چڑھائی۔ بھائی اتنی جلدی اظہار محبت کوئی ٹین ایجر کرے تو معاف کیا جا سکتا ہے، لیکن ایک ذمہ دار فوجی آفیسر کے منہ سے ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ صدف نے اپنی بات کی وضاحت کی۔ کیوں؟ کیا فوجیوں کے سینے میں دل نہیں ہوتے؟ سچی بات یہ ہے کہ تم اترا رہی ہو، مغرور ہو گئی ہو، ورنہ کوئی اور وقت ہوتا اور میجر صاحب ہمارے ہاسٹل میں آتے تو ہم دوسری لڑکیوں کی طرح انہیں حسرت سے دیکھ کر ٹھنڈی آہیں بھرتے۔ زارا نے جل کر صاف گوئی سے چوٹ کی تو صدف کو ہنسی آ گئی۔ تمہارے دل کا کیا حال ہے؟ اس نے شرارت سے پوچھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ اپنے مقام پر ہی ہے، زارا نے غصے سے جواب دیا۔ اگر وہ تمہیں یہ آفر کرتے تو؟ صدف نے بغور سے دیکھا۔ جب کرتے تب کی تب دیکھی جاتی، فی الحال زیادہ نخرے مت دکھاؤ۔ زارا نے اسے گوڑا۔ تم ایسے کہہ رہی ہو جیسے سب کچھ میرے اختیار میں ہے۔ ہمارے خاندان میں باہر رشتہ کرنے کو برا نہیں سمجھا جاتا، لیکن ابو کا کہنا یہ ہے کہ جب خاندان میں اچھے لڑکے اور لڑکیاں موجود ہیں تو باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں۔ تم نے دیکھا نہیں تینوں بڑوں کی شادیاں تایا اور پپھو کے گھر میں ہوئی ہیں، اور میرے لیے پپھو کا چھوٹا بیٹا موجود ہے۔ صدف تھکے انداز میں کہتی، بیڈ پہ دیر ہو گئی، لیکن میجر صاحب کا کیا بنے گا بھائی؟ میں اتنے بڑے فوجی کو ہارتے نہیں دیکھ سکتی۔ زارا کو عاطف سے ہمدردی ہو رہی تھی۔ پاگل، یہ کون سا خدا نہ ہنستا جنگ کا میدان ہے؟ ضروری نہیں کہ واقعی وہ سیریس ہو۔ صدف نے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، جبکہ دل میں خود بدھ ہو رہی تھی۔ تو کیا سنجیدہ ہونے کے لیے سر پر سینگ نکل آتے ہیں؟ صدف، میرا خون نہ جلاؤ۔ زارا پھر گرم ہو گئی۔ اچھا، ایک غیر آدمی کے لیے تم اپنی بیسٹ فرینڈ سے لڑائی کرو گی؟ صدف نے مصنوعی شکوہ کیا۔ نہ جانے کیوں وہ مجھے بہت اچھے لگے ہیں، کاش اللہ پاک مجھے بھی ایک بڑا بائی دے دیتا۔ زارا کو اپنا اکلوتا پن کبھی کبھی بہت کھلتا تھا۔ زارا، تم انہیں آگے بڑھنے سے پہلے ہی روک دینا، صدف نے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا، لیکن پھر گھبرا کر فوراً ہی آنکھیں کھول دی کہ وہ پروکار شخصیت اتنی جلدی ایک شبیہہ کی صورت میں آنکھوں میں در آئی تھی۔ اتنی جلدی؟ صدف بکھلا کر زارا کی طرف دیکھنے لگی جو بکھری چیزیں سمیٹ رہی تھی۔ وہ بے چینی سے ہاتھ ملتی کھڑکی میں آ کھڑی ہوئی۔ زارا، میں کل ہی واپس چلی جاتی ہوں۔ صدف ایک جوش سے پلٹی۔ ہاں، پریکٹیکل تمہارے حصے کے میجر صاحب دے دیں گے۔ زارا نے اطمینان سے کہا تو وہ منہ بنا کر رہ گئی۔ انہیں کم از کم 1 مہینہ وہیں رہنا تھا۔ چلو اب میس کی طرف۔ زارا نے دوبارہ سے کہا، مجھے بھوک نہیں ہے۔ صدف نے بیزاری سے کہا اور لحاف اور کل لیٹ گئی۔ زارا فکر مند سی باہر نکل گئی۔ فیصل، کھانا لگ چکا ہے، فٹافٹ آ جاؤ۔ بینا نے پیچھے سے آواز لگائی۔ سوری بھابھی، مجھے بھوک نہیں ہے۔ فیصل نے مڑے بغیر آہستہ سے کہا، یہ اچانک تبدیلی موڈ کیوں؟ عاصم نے بغور اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، نتھنگ یار، بس نیند آ رہی ہے۔ فیصل نے سست آواز میں کہا، کیوں بھائی، آج اور ابھی ہی کیوں؟ تم جو ساری دنیا کو سلا کر سوتے ہو اس وقت؟ نہ بھائی، میں نہیں مان سکتا، کوئی بات ہوئی ہے ضرور۔ گھر میں تو سب خیریت ہے نا؟ عاصم نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، پلیز یار، میں اس وقت
प्लीज़ यार इस वक्त माफ़ करो, घर में सब खैरियत है, बस मैं आराम करना चाहता हूँ, फैसल ने कतईयत से कहा और नरमी से इसका हाथ शाने से हटाकर कमरे में दाखिल हो गया। तो आजिब ने भी इसे मजीद छेड़ना मुनासिब ना समझा और खामोशी से पलट गया। रात को वो दानिस्ता देर से कमरे में आया। इसका ख्याल था कि फैसल सो रहा होगा, जबकि फैसल इसके ख्याल के खिलाफ सफ़ेद कुर्ता शलवार में मलबूस, दोनों हाथ पुश्त पे बांधे खिड़की के सामने खड़ा था। लाइट ऑफ थी। तुम्हें तो बहुत सख्त नींद आ रही थी। आजिब की तेज़ आवाज़ पे वो चौंक कर मुड़ा। हाँ, वो फिर तो ऐसी नींद उखड़ी कि फैसल कोई मुनासिब बहाना ना कर सका। अब तुम्हारी सज़ा ये है कि तुम साफ साफ बताओगे कि तुम्हारे साथ क्या मसला है। आजिब ने एक एक लफ्ज़ पे जोर देते हुए कहा। बताया तो है कि कोई मसला भी नहीं। फैसल कलीन पे बैठकर कुशन से टेक लगाता हुआ लहजे को लापरवाह बनाता हुआ बोला। आजिब पहले तो खामोशी से इसकी तरफ देखता रहा, फिर उठकर अपने बिस्तर पे लेट गया। फैसल को आजिब का यकदम चुप कर जाना अजीब लगा। आखिर इसे अपने रवैये का एहसास हुआ तो उठकर आजिब के पास आ गया। क्या बात है आजिब, इसने आहिस्ता से पूछा। अगर यही सवाल मैं दोहराऊं तुम्हारे लिए तो, आजिब ने चेहरा बाजू पे टिकाते हुए कहा। तो फैसल गहरी सांस लेता हुआ इसकी तरफ पुश्त करके खड़ा हो गया। आज तक मैं यही समझता रहा हूँ कि मैं ढीठ हूँ, लेकिन तुम तो मेरे भी उस्ताद हो। खैर सुनो, फैसल कहता हुआ खिड़की में जा खड़ा हुआ। तुमने किसी माँ को औलाद से नफरत करते हुए देखा या सुना है? इसने गंभीर आवाज़ में बड़ी संजीदगी से पूछा। हाँ, अक्सर सुतीली माएँ ऐसा करती हैं, आजिब ने लापरवाही से कहा। शायद मुझे ये कहना चाहिए था कि किसी सगी माँ को। व्हाट? आजिब उछलकर खड़ा हो गया। क्या कह रहे हो यार? आजिब ने दोबारा पूछा। दुरुस्त कह रहा हूँ मेरे दोस्त। किसी और से सुनता तो शायद मुझे यकीन भी ना आता, जबकि हकीकत ये है कि मेरी अपनी अम्मी मुझसे किसी अंदरूनी कैफियत के ज़ेरे असल फैसल अपनी पूरी बात ना कर सका। आई कांट बिलीव इट यार, मैं इसको मान ही नहीं सकता। आजिब खैरत के शदीद तासुर के साथ बोला। मुझे यानी सबूत को देखकर भी? फैसल गायल सी मुस्कुराहट से बोला। बट वाई, कब, कैसे? आजिब ने जल्दी जल्दी पूछा। पता नहीं कब, क्यों और कैसे, अब तो बरसों बीत गए हैं। फैसल ने गहरी सांस ली। क्या वाकई ऐसा हो सकता है? तुम्हें यकीन है कि तुम्हारी सगी अम्मी है? आजिम ने इसको बगौर देखते हुए पूछा। काश ये यकीन ना होता तो इतना अफसोस और दुख जो मैं सह रहा हूँ इससे महफूज हो जाता। फैसल का लहजा थकल लिए हुए था। तो फिर यकीनन इसकी कोई वजह तो ज़रूर होगी। आजिब पूरे यकीन के साथ बोला। कुछ भी वजह हो, उन्होंने अपने जज्बे को क्यों बदल डाला? फैसल झुंझला कर बोला। अच्छा, इनका ये रवैया कब से है? आजिब ने कुछ सोचते हुए पूछा। बचपन से, जब ज़ेबो मेरा छोटा भाई मेरे साथ होता था तो अम्मी हम दोनों से एक सा प्यार करती थी, लेकिन कभी कभी ज़ेबो के साथ ज़्यादा करती तो मेरे शिकवे पे कहती कि वो तुमसे छोटा तो है। स्कूल से वापसी पे अम्मी हमेशा हमें गेट पे ही मिलती, फिर अपनी निगरानी में हमें खाना खिलाती और हमेशा पहला नवाला हम दोनों को अपने हाथ से खिलाती। और इस दिन भी हम दोनों भाई सातों और ज़ेबू छुट्टी में थे। और इस दिन भी हम दोनों भाई, मैं 7वीं और ज़ेबू 6ठी में था, दोनों स्कूल गए तो इकट्ठे थे, लेकिन वापसी हमारी इकट्ठे ना हो सके। फैसल ने शदीद तकलीफ से निचला होंठ बींच लिया। इसकी आंखों में आंसुओं की चमक साफ दिखाई दे रही थी। आजिब चाहते हुए भी अपनी जगह से ना उठा, बल्कि अपने आप पे जबर किए खामोशी से इसकी तरफ देखता रहा। आखिर कुछ देर बाद फैसल ने अपनी कैफियत पे काबू पाया और दोबारा कहने लगा। हम दोनों इकट्ठे स्कूल से निकले थे। सड़क की दूसरी जानब डैडी कार में बैठे नजर आए तो बैग मुझे थमाकर तेजी से इनकी तरफ भागा मेरा छोटा भाई, और तेज रफ्तार वैन मेरे मासूम भाई को कुचलती हुई निकलती चली गई। मैं आंखें फाड़े देखता रह गया। मेरे कदम जैसे ज़मीन में धंस के इतनी सख्त न रही कि मैं अपने प्यारे भाई के पास जाकर इसे उठा सकूं। इसके बाद जब मुझे होश आया तो मैं अपने ज़ेबू को खो चुका था। अम्मी तो जैसे पागल ही हो गई थी। मैं कई दिन तक स्कूल ना जा सका। आखिर कब तक? ये जिंदा रहने के अमल में तो हर इंसान को मजबूर कर देते हैं। इतने दिन तक सिर्फ अब्बू ही मेरी तमादारी करते रहे और मेरी खाला जानी। जिस दिन मैं ज़ेबू के बगैर स्कूल गया था वो दिन मैं कभी नहीं भुला सकता। और वापसी पे तो अम्मी गेट पे ज़रूर मौजूद थी। उन्होंने मुझे देखा और काफ़ी देर तक देखती रही। मैं हमेशा की तरह इनकी तरफ बढ़ा, लेकिन वो मुझे प्यार किए बगैर, अपने वजूद की गर्मी दिए बगैर तेज़ी से अंदर चली गई। फिर वक्त धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता बदलता गया। अम्मी मुझसे दूर होती चली गई। अब मैं सोचता हूँ कि शायद वो ज़ेबू के सदके मुझसे प्यार किया करती थी। जब वो ना रहा था तो मेरे लिए इनके पास मोहब्बत भी ख़त्म हो गई। फैसल यूं चुप हो गया जैसे अब इसके पास कहने के लिए कुछ भी ना रहा हो। और तुम्हारे अब्बू? आजिब आहिस्ता से बोला। मेरे डैडी बहुत ग्रेट मैन है। जितना अम्मी ने मुझे इग्नोर किया इतना ही उन्होंने मुझे प्यार दिया। यही वजह है कि मैं बिखरा ज़रूर हूँ, लेकिन मेरा वजूद टूटने से बच गया है। फैसल ने गहरी सांस ली। तुमने कभी अपनी अम्मी से वजह पूछी? आजिब ने इसके करीब आकर पूछा। नहीं। फैसल ने गहरी सांस ली। क्यों? हालांकि सबसे पहला काम तुम्हें यही करना चाहिए था। आजिब की हैरान सी आवाज़ उभरी। पता नहीं क्यों, 1000 चाहने के बावजूद, जबकि ये मेरा हक भी था कि मैं इनसे पूछता।
अब भी कई बार अल्फाज मेरे होंठों पर आकर रुक जाते हैं कि अम्मी आप मुझे ज़ेबो के सदक़े ही प्यार कर लिया करें। अल्फाज जैसे फैसल के होंठों से टूट टूट कर अदा हो रहे थे। टेक इट इजी यार, अब ज़रा आराम से सोने की कोशिश करो। आजिब ने इसके शाने पे थपकी दी। सॉरी, मैंने तुम्हें भी। नो नो यार, नो नो तकल्लुफ़, 1 मिनट, मैं तुम्हारे लिए दूध लेकर आता हूँ, तुमने खाना भी नहीं खाया। आजिब फैसल को दरमियान में टोक कर तेज़ी से बोला और इसका जवाब सुने बगैर बाहर निकल गया। ज़ोहरा किचन में थी और उस्मान नाश्ते की टेबल पर खामोश सा बैठा हुआ था। न जाने क्यों इसे मुजरमाना सा एहसास हुआ। क्या बात है उस्मान? इसने करीब जाकर इसकी पेशानी चूमकर मोहब्बत से पूछा। आपी अब्बू होते तो मेरा रिजल्ट सुनकर कितना खुश होते। उस्मान का यासियत बड़ा लहजा गोली की तरह इसके दिल में चुभ गया। हाँ, बहुत ज़्यादा। इसके होंठों से सरगोशी से कैसे अंदाज में निकला, इतने माह गुजर जाने के बावजूद। बाप से जुदाई कल की बात लग रही थी। दिल से तो इनका ख्याल कभी जुदा ही नहीं हुआ था, लेकिन जिंदा रहने के लिए लोगों की वजह से बज़ाहिर पलकें खुश्क ही रहती। वो यकटक अपने अब्बू की खाली कुर्सी को देखे जा रही थी। मीरू बेटे नाश्ता शुरू करो। ज़हरा ने इसे 2-3 आवाज़ें दी तो वो चौंक कर सीधी हो गई। सॉरी अम्मी जी, कल से नाश्ता मैं बनाऊंगी, वो शर्मिंदगी से कह रही थी। ज़हरा बस प्यार बड़ी हफ्की से देख कर रह गई। फिर वो छोटी छोटी बातों से उस्मान और माँ का ध्यान बिठाने लगी। मैं अपनी जान से प्यारी माँ और भाई को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। मीरा ने मामूल के कामों में मसरूफ़ होते हुए अज़म से सोचा। इसे अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि असद क्या कहने वाला है। असर की नमाज के बाद ज़हरा उस्मान को लेकर मार्केट चली गई तो वो मुतमिन हो गई कि ज़रा खुलकर असद से बात कर सकेगी। अजीब सी बेचैनी लगी हुई थी। कोई काम भी तो अधूरा नजर न आया कि मुकम्मल कर दे। गर्मी की वजह से पंखे की हवा भी तपश लिए हुए थी। इसकी नजरें बार बार खिड़की की तरफ उठ रही थी। जब भी 6 बजे दरवाजे पर दस्तक हुई, इसका दिल धड़क उठा। इसने 2-3 गहरे सांस लेते हुए दरवाज़ा खोला। आसमानी शलवार कमीज़ में असद बहुत फ्रेश लग रहा था। इसे सलाम करता हुआ खुद ही अंदर आ गया, वरना मीरा तो जैसे पत्थर की ही हो गई थी। चाची जान और उस्मान कहाँ हैं? इसने इधर उधर देखते हुए सवाल किया। मार्केट, इसने ड्राइंग रूम का पंखा चलाते हुए मुख्तसिर बताया। चाय कहाँ है? असद ने नदीदेपन से यूं पूछा जैसे चाय ही पीने आया हो। अभी लाती हूँ, मीरा ने फिर इसी अंदाज में संजीदगी से कहा तो असद ने बगौर इसकी तरफ देखा। ऑफ वाइट प्रिंटेड सूट में बिखरे बालों में उदास सी बहुत अच्छी लगी। शायद तुम्हें मेरा आना अच्छा नहीं लगा, असद ने इसके बराबर आते हुए आहिस्ता से कहा। इस बात का इजहार कैसे हो कि मुझे आपका आना अच्छा लगा है? मीरा ने मूड बदलते हुए खुशदिली से पूछा। इसकी ज़रूरत नहीं है, अब खुद ही अंदाज़ा हो गया है। असद ने इसके चेहरे की तरफ देखते हुए मुतमिन होकर कहा। चाय अभी या? मीरा ने जाते जाते रुक गई। सच तो ये है कि चाय की तलब बिल्कुल नहीं, बस तुमसे बातें करने को दिल चाह रहा है। 1-2 दिन बाद जाना होगा, शायद वक्त ना मिले। असद बड़ी उजलत से बोला तो मीरा इसके सामने वाली कुर्सी पे बैठ गई। मीरा, अगर मैं ये कहूँ कि अम्मी बात मान गई हैं तो तुम्हें कैसा लगेगा? असद ने पुरजोश अंदाज में पूछा। कौन सी बात? मीरा जानबूझकर अनजान बन गई। क्या तुम्हें कभी अंदाज़ा नहीं हुआ कि मैं क्या चाहता हूँ? नहीं मीरो, तुम बहुत अच्छी तरह जानती हो, लेकिन मैं तुम्हारे ग्रेस को क्या समझूं? असद ने इसकी सियाह आंखों में झांकते हुए पूछा तो वो नजरें चुरा गई। असद, मैं ये सब नहीं चाहती। शादी तो क्या, मैंने अभी तक आपके बारे में ढंग से सोचा भी नहीं। इतनी जल्दी इतने बड़े फैसले नहीं हो जाते। हो सकता है कुछ अरसे के बाद आप खुद अपने फैसले पर पछताएं। मीरा के दिलो दिमाग इतने उलझे हुए थे कि वो समझ नहीं पा रही थी कि कैसे अपने ख्यालात का इजहार करे। नहीं मीरू, ये तुम्हारी भूल है कि मैं पछताऊंगा। मैं बस ये चाहता हूँ कि जब तारिक का प्रपोजल आए तो तुम इनकार कर दो ताकि बाद में फरी के साथ इसकी बात हो जाए। असद बगैर सोचे समझे बोल गया। ओह, तो ये बात थी। इतनी बड़ी तमहीद के पीछे ये असल मकसद छुपा हुआ था। मीरा ने हैरत और तासुब से असद की तरफ देखते हुए चुभते हुए लहजे में कहा तो पल भर के लिए असद बुखला गया। शायद तुम गलत समझ रही हो, इसने जल्दी से कहा। शायद नहीं, यकीनन सच आपकी ज़बान से निकल गया है। ओह खुदाया, इतनी जल्दी पोल खोल दिया। आप मुझे ज़रा खुश तो हो लेने देते। वाकई आप बड़ी सच्ची मोहब्बत करते हैं अपनी बहन से। यकीनन इसमें फरी की भलाई ही पोशीदा है। मीरा तमस्खर से इसकी तरफ देखकर बोली, गोया तारिक तुम्हें पसंद है। असद ने थकी थकी आवाज़ में कहा। जाहिर है वो आपकी तरह खुदगर्ज तो नहीं होगा। बाहर में जाइए आप और आपके मशवरे। अगर मेरा बाप सर पे नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि जैसे जिसे आप मेरे लिए पसंद करेंगे मैं इससे शादी कर लूँगी। नफरत है मुझे शादी से। मैं सिर्फ अपने भाई और माँ के लिए ज़िंदा रहना चाहती हूँ। चले जाइए आप यहाँ से। मीरा दोनों हाथों में चेहरा छुपाकर बुरी तरह रो दी तो असद बेबसी से इसे देख कर रह गया। बेवकूफ़ लड़की अपनी कही जा रही थी। वो जो माँ को राज़ी करके इतना खुश आया था, अपने ही गलत तरीके
के हाथों अब इसे रोते हुए देख रहा था। इसे मीरा से ज्यादा अपनी बेवकूफ़ी पर गुस्सा आ रहा था। ढंग से बात ही ना कर सका था। इसने खुद को डांटा। मीरा प्लीज़ बात समझने की कोशिश करो। वो इसके करीब आकर नदामत से कहने लगा। बहुत सुन लिया मैंने, अब आप जाइए यहाँ से। शुक्रिया, एक ही बहन है, वरना अपने आप को कहाँ कहाँ पेश करते। मीरा ने तंजिया लहजे में गुस्से से कहा। ओके, जब कम अकली का भूत उतर जाए तो ठंडे दिल से गौर जरूर करना। असद ने दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए सपाट अंदाज में कहा। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है गौर करने की, अलबत्ता मुझे अफसोस है कि आपके साथ सौदेबाजी न कर सकी। मीरा की गैर मुतवक्का बात पर असद ने पलट कर इसे तासुब से देखा। इसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। असद की समझ में नहीं आ रहा था कि इसका ब्रेन वॉश कर दे और नए सिरे से इसकी अकल में बात डाले, लेकिन अब इसका दिमाग भी घूम चुका था। इसने फिलहाल चले जाना मुनासिब समझा। मीरा ने जोर से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ सुनी तो और भी शिद्दत से रो दी। काफ़ी सारा वक्त इसी हालत में गुजर गया। कमरे में अंधेरा सा होने लगा तो वो दुपट्टे से चेहरा साफ करती हुई उठ खड़ी हुई और सारे घर की लाइट्स रोशन करती गई। इससे पहले कि इसका दिमाग मजीद ख़राब होता, ज़हरा वापस आ गई। रमज़ान उल मुबारक शुरू होने में सिर्फ एक महीना रह गया था। इसी मुनासिबत से वो ढेरों सामान उठा लाई थी। चीज़ों की सेटिंग और महंगाई की दुहाई देते हुए वो बेटी के चेहरे की तरफ गौर ही ना कर सकी। मीरा जल्दी से मुंह हाथ धोकर आई और ज़हरा का हाथ बैठाने लगी। आप ही आज बैडमिंटन खेलेंगे? देखिए मैं नए रैकेट लाया हूँ।